बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक ताला से दुआ है कि अल्लाह हम सबको पाँचों वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सब की तमाम इबादतों को कबूल फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं मेरी बहनें सलातुल तस्बीह की नमाज घर में कैसे पढ़ें। सलातुल तस्बीह की नमाज में कितनी रकातें होती हैं, कौन कौन सी सूरा पढ़नी है, किस वक्त पढ़नी है, इन तमाम सवालों के जवाब आपको एक ही वीडियो में मिलेंगे। दोस्तों, वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहें। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक ना किया हो तो वीडियो को दिल से एक लाइक कर दें। लाइक करने में कंजूसी मत करें। दोस्तों, इस मालूमात को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि जब तक ये वीडियो शेयर होती रहेगी और आपकी एक शेयरिंग की वजह से कोई बंदा सलातुल तस्बीह की नमाज अदा करता रहेगा तो उसका अज्र, उसका सवाब आपको और हमको दोनों को ही मिलेगा। सलातुल तस्बीह की नमाज पढ़ने का कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं होता है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, ज़िंदगी में कम से कम एक मर्तबा सलातुल तस्बीह की नमाज ज़रूर अदा करें। सलातुल तस्बीह की नमाज पढ़ने के बाद आप अल्लाह तबारक ताला से जो भी दुआ मांगेंगे, अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में आपकी वो दुआ ज़रूर कबूल होगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि रमज़ान का मुबारक महीना चल रहा है। रमज़ान का फजीलतों वाला महीना, बाबरकतों वाला महीना चल रहा है। रमज़ान के महीने में सलातुल तस्बीह का एहतमाम ज़रूर करें, क्योंकि रमज़ान के महीने में एक नेकी पे 70 गुना सवाब मिलता है। तो सोचिए, सलातुल तस्बीह की फजीलतों वाली नमाज पे आपको कितना अज्र, कितना सवाब मिलेगा। सुभान अल्लाह। और ऐसे भी आम दिनों में भी सलातुल तस्बीह का एहतमाम किया करें। कम से कम एक मर्तबा ज़िंदगी में इस नमाज को ज़रूर अदा करें। दोस्तों, आपको बताती चलूँ कि सलातुल तस्बीह एक नफिल नमाज है। इसको पढ़ने का कोई भी वक्त मुकर्रर नहीं है। आप किसी भी फ़र्ज़ नमाज अदा करने के बाद सलातुल तस्बीह की नमाज अदा कर सकते हैं। तहज्जुद के वक्त अदा करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि तहज्जुद का वक्त बड़ा ही खूबसूरत और बड़ा ही फजीलतों वाला वक्त है, जिसकी बड़ी ही अहमियत है। सलातुल तस्बीह की नमाज में कुल 4 रकातें होती हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप जान लीजिए कि आपको नियत किस तरीके से करनी है। ध्यान से सुनिएगा। नियत की मैंने 4 रकात नमाज नफिल सलातुल तस्बीह की, वक्त मौजूदा वास्ते अल्लाह ताला के लिए, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाह अकबर कहते हुए अपने दोनों हाथ कानों तक उठाकर बांध लें। उसके बाद एक मर्तबा सना पढ़ें। सना सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। सना पढ़ने के बाद 15 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। सलातुल तस्बीह पढ़ने के बाद औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़ें। सूरे फातिहा पढ़ने के बाद एक मर्तबा सूरे इखलास पढ़ें। अगर आपको सूरे इखलास ना याद हो तो आपको जो सूरा याद हो वो पढ़ लें एक मर्तबा। उसके बाद 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएं। रुकू में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल अज़ीम पढ़ें और 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए खड़े हो जाएं और 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएं। सजदे में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें और 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे से उठें और 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाएं। दूसरे सजदे में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें और 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। दूसरी रकात में 15 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़ें। सूरे फातिहा पढ़ने के बाद एक बार सूरे अल अस्र पढ़ें और 10 मर्तबा सलातुल तस्बीह पढ़ें। अल्लाहु अकबर के साथ रुकू में जाएं। रुकू और सजदे पहली रकात की तरह मुकम्मल करें। अल्लाहु अकबर कहते हुए कायदे में बैठ जाएं। कायदे में आपको एक मर्तबा अत्तहियात पढ़नी है।
اللہ اکبر کے ساتھ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ تیسری رکعت میں 15 مرتبہ صلاۃ التسبیح پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں۔ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ سورہ کافرون پڑھیں۔ اگر سورہ کافرون نہ یاد ہو تو جو سورہ یاد ہو اس کو پڑھیں۔ اللہ اکبر کے ساتھ رکوع میں جائیں۔ رکوع اور سجدے پہلی رکعت کی طرح مکمل کریں۔ اللہ اکبر کے ساتھ چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ چوتھی رکعت میں 15 مرتبہ صلاۃ التسبیح پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں۔ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد ایک بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ سورہ اخلاص نہ یاد ہو تو جو سورہ یاد ہو وہ ایک مرتبہ پڑھیں۔ پھر 10 مرتبہ صلاۃ التسبیح پڑھیں۔ اللہ اکبر کے ساتھ رکوع میں جائیں۔ رکوع اور سجدے پہلی رکعت کی طرح مکمل کریں۔ اللہ اکبر کے ساتھ قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں ایک مرتبہ التحیات پڑھیں، ایک مرتبہ ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور ایک مرتبہ دعائے معصورہ پڑھیں۔ اس کے بعد سلام پھیر کے اپنی نماز مکمل کریں۔ اس طرح سے صلاۃ التسبیح کی نماز میں آپ کو کل ملا کے 300 مرتبہ صلاۃ التسبیح پڑھنی ہے۔ صلاۃ التسبیح کی نماز ادا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر خصوص دل سے دعا کریں۔ انشاءاللہ اللہ کی بارگاہ میں آپ کی تمام دعائیں اس وقت قبول ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ دوستو آئیے اب ہم آپ کو بتا دیتے ہیں صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کی کیا فضیلتیں ہیں اور اس کے بارے میں ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے۔ صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کی بے انتہا فضیلتیں ہیں۔ صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کی اتنی فضیلتیں ہیں جس کا ہم اندازہ نہیں لگا سکتے ہیں۔ ہمارے پیارے نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے چچا جان حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، اے میرے چچا، اگر ہو سکے تو صلاۃ التسبیح کی نماز ہر روز ایک مرتبہ پڑھیے، اور اگر ہر روز نہ ہو سکے تو ہر جمعے کو پڑھیے، اور اگر ہر جمعے کو بھی نہ ہو سکے ہر مہینے میں ایک بار پڑھیے، اور اگر ہر مہینے میں بھی نہ ہو سکے تو کم سے کم سال میں ایک بار ضرور پڑھیے، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو پوری عمر میں ایک مرتبہ۔ دوستو آپ سمجھ سکتے ہوں گے کہ حضور نے کیا فرمایا۔ اگر روز نہ پڑھ پائیں، جمعے کے دن نہ پڑھ پائیں، ہفتے میں نہ پڑھ پائیں، مہینے میں نہ پڑھ پائیں، سال میں نہ پڑھ پائیں، تو کم سے کم پوری زندگی میں ایک مرتبہ صلاۃ التسبیح کی نماز ضرور ادا کریں۔ تو سوچئے دوستو کتنی ہی بے انتہائی فضیلتوں والی نماز ہوگی جس کے بارے میں ہمارے پیارے نبی کا یہ فرمان ہے کہ کم سے کم پوری عمر میں ایک مرتبہ صلاۃ التسبیح کی نماز ضرور ادا کی جائے۔ تو دوستو آپ ابھی سے نیت کر لیجئے، ارادہ کر لیجئے کہ انشاءاللہ میں صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھوں گا یا پڑھوں گی۔ نیت کر لیجئے پڑھنے کی، اللہ آپ کو توفیق دے گا صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کی۔ اگر ہم کسی کام کی نیت کر لیتے ہیں تو وہ کام اللہ کے ذمے ہو جاتا ہے، اللہ وہ کام کی ہمیں توفیق دیتا ہے۔ تو آپ نیت کر لیجئے، آپ ضرور پڑھیں گے انشاءاللہ۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو صلاۃ التسبیح کی اور پانچوں وقت کی نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور کرے، اللہ ہم سب کی توبہ کو قبول کرے، اللہ ہم سب کی بخشش عطا فرمائے، اللہ ہم سب کی تمام حاجتوں، تمام مرادوں، تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے گا، کیا معلوم کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین کب قبول ہو جائے۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔